अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सुबह बखैर। 11 नवंबर 2023 की सुबह है और ये जो आप देख रहे हैं हर तरफ छाई हुई है, ये धुंध नहीं है, ये स्मोग है, जहरीली स्मोग। और इस वक्त ये सांस के ज़रिए अंदर जा रही है। और सुबह वॉक पे तो हम आते हैं कि सारा दिन अच्छा गुजरेगा वॉक करके, लेकिन ये जब से स्मोग आई है सुबह ये सर को दर्द होने लग पड़ती है जब ये सांस के ज़रिए अंदर जाती है। वजह ये है कि हमारी नाअहली हम तो ये समझते थे हमने अपने अदारे कमज़ोर कर लिए हैं, हमने अपनी मईशत कमज़ोर कर ली है, हमने अपनी जमहूरियत कमज़ोर कर ली है, लेकिन हमने तो अपने मौसम भी ख़राब कर लिए हैं यार। इतने हम नाअहल हैं, इतनी हमारे जो हुक्मरान हैं वो नाअहल हमें मिले हैं कि हमने जो कुदरत ने हमें दिए थी, बहार, ख़ज़ां, गर्मा, सरमा, ये मौसम जो हमें दिए थे वो भी हमने ख़राब कर लिए हैं। नवंबर में इतना अच्छा मौसम होता था, आज से 10 साल पीछे चले जाएं, कोई स्मोग नहीं होती थी, कोई कुछ नहीं, धुंध होती थी या क्लियर स्काई होता था। धुंध का ये होता है कि वो तो एक बड़ा अच्छी फीलिंग देती है, लेकिन ये स्मोग जो है ये तो सांस के अंदर जाके ये तो सर में दर्द, सुबह वॉक पे आते हैं तो अजीब सा फील होता है। अब मुझे लगता है कि वॉक भी शाम को करनी पड़ेगी इससे तंग आके स्मोग से। हमें कम अज़ कम अपने मौसम तो नहीं ख़राब करने चाहिए थे। चलो हमारे हुक्मरानों ने लूटा ख़जाना, नाअहली, हमने अपनी पुलिस तबाह कर ली, हमने अपना पटवार निज़ाम तबाह कर लिया, हमने FBR तबाह कर लिया, हमने कस्टम तबाह कर लिया, हमने कोई अदारा ऐसा नहीं छोड़ा जो अपना काम सही कर रहा हो। चलो वो तो दारों की हद तक तो चलो फिर भी गुजारा था क्योंकि सांस तो सही ले रहे थे ना, लेकिन हमने तो अपना मौसम भी ख़राब कर लिया। किसी मुल्क में इतनी स्मोग, इतना कोई हालात आप बता दें जो इस मुल्क में है। इस मुल्क में कोई किसी हुक्मरान को ये पता नहीं है कि इसका क्या हल करना है। वो हमारे ज़ादुल मियाद एक्सपायर्ड हुए पड़े हैं। पंजाब के हुक्मरान जो हैं वो 90 दिन के लिए आए थे, तो अब पता नहीं 9 माह से भी ज़्यादा हो गया उनको। उन्होंने इसका हल ये निकाला है जी, स्कूल को छुट्टियां कर दें। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ओ भाई, आप कर भी यही सकते हैं ना, क्योंकि आप कौन सा कोई मुंतखब है, कोई कौन सा आपके पीछे अवाम है। आपको तो सेलेक्ट किया गया, पर्ची निकाली गई है जी, चलो जी कुरानदाजी में पर्ची निकाल के तो आपको बैठा दिया हमारे ऊपर। चलो आप जैसों को तो 90 दिन बर्दाश्त करना बड़ा मुश्किल था, तो अब आप पता नहीं 9 माह से इधर बैठे हुए हैं, हमारे ऊपर मसलत हैं। ये हल किया है जी आपने स्मोक का कि स्कूलों को छुट्टियां कर दें। और कोई दरख्त लगाओ, कोई जदीद कोई तरीका, जैसे मसनूई बारिशें करवाते हैं बाकी मुल्क, कोई इसका कोई हल करो। ये छुट्टियां कर दो जी, चलो जी वो कबूतर की तरह आंखें बंद कर लो जब बिल्ली आए, तो जब स्मोग आती है छुट्टियां कर दो, अल्लाह पे छोड़ दो जी। वो जैसे ख्वाजा आसफ ने कहा था, वो जो वफाकी बिजली और पानी का वज़ीर था, तो लोड शेडिंग इतनी थी वो पूरी नहीं आ रही थी बिजली, ना वोल्टेज पूरे होते थे, तो उसने फिर उधर खड़े होकर कहा था बस अल्लाह से दुआ करें जी बारिश आए, बारिश आए। यानी कि खुद हल नहीं करना, हर काम अल्लाह पे छोड़ देना है जी। ओ भाई, अल्लाह ताला उनकी मदद करता है जो खुद कोशिश करते हैं। कोई कोशिश तो करो, और कोई बिलियन ट्री सुनामी लाओ, कोई दरख्त सड़कों पे लगवाओ, कोई नहरों पे दरख्त लगवाओ जो आप लोगों ने खा गए हैं काट काट के। सरकारी दरख्त जो थे, अंग्रेज़ के दौर में इतना दरख्त था, अंग्रेज़ ने माहौलियात पे इतना काम किया था, लेकिन आप लोगों ने वो ना कोई दरख्त छोड़े। मैंने पहले कहा ना, सारे अदारे जो तबाह कर दिए, जो महकमा जंगलात था वो दरख्त खा गया मिलजुल के अवाम के साथ। कोई महकमा ऐसा नहीं है यार, कोई एक भी हो, कोई एक ऐसा हो। अब ये महकमा मौसमियात, ये आप देखें क्या हाल है यार, सांस लेना भी दुश्वार हो गया है। हम किधर जाएं यार, हम माड़े गरीब बंदे, हम तो कोई लंदन, दुबई और ऑस्ट्रेलिया, बेल्जियम नहीं जा सकते ना, हम तो काश्तकार लोग हैं, हमने इधर ही रहना है। ये गांव देहात का मैं आपको इलाका दिखा रहा हूँ, ये कोई मुल्तान, लाहौर, फैसलाबाद, ये कोई शहरी इलाका नहीं है, प्योर पेंडू देहाती इलाका है ये। हमारे इर्द गिर्द दूर दूर तक 300-300 किलोमीटर तक कोई बड़ा शहर नहीं है, फसलें ही फसलें हैं।
دیہاتی علاقہ ہے, وہاں پہ اسموک کا یہ حال ہے, تو یار شہروں میں کیا حال ہوتا ہوگا, شہر والے کیسے سانس لیتے ہوں گے. ہمیں صبح صبح ہی سانس نہیں آ رہا, ابھی 7:15 بجے کا وقت ہے صبح, اور یہ اتنا اچھا موسم ہوتا ہے, ٹائم ہوتا ہے, اس ٹائم پہ اتنی اچھی آب و ہوا ہوتی ہے, لیکن ہمیں یہ آب و ہوا مل رہی ہے جیسے کسی نے کوئی ایٹم بم چلا دیا ہو. اتنا دھواں اور زہریلا یہ اسموگ ہے, اتنی زہریلی ہے کہ ماسک بھی لگا کے آتے ہیں, پھر بھی یہ پتہ نہیں کدھر سے منہ بھی کڑوا ہو جاتا ہے, سانسیں بھی ایسے عجیب سی گندی سی سمیل ہے اس اسموگ کی. اور کوئی اللہ تعالیٰ سے دعا کرو یار, کوئی یہ ہمارے حکمرانوں تو کیا کرنا, اللہ تعالیٰ ہمیں اس عذاب سے نجات دلا دے. آنکھیں بھی دکھنے لگ پڑی ہیں صبح جب آتے ہیں. اب کیا ہو, اب واک بھی ہیلمٹ پہن کے ہم کیا کریں, یہی حالت ہے نا پھر. اب واک بھی ہیلمٹ پہن کے کرنی پڑے گی ہمیں. کوئی ایک ادارہ ہی چھوڑ دیتے یار, کوئی ایک ادارہ چھوڑ دیتے کہ اس میں ہم نے سفارشی بھرتی نہیں کرنے, اس میں ہم نے جعلی بھرتیاں نہیں کرنی, اس کو ہم نے خراب نہیں ہونے دینا. کوئی ایک ادارہ ہی نہیں چھوڑا یار اس ملک کا. اس ملک کا اللہ ہی حافظ ہے جو انہوں نے حال کر دیا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرے کوئی ایسا کوئی حکمران, کوئی ایسا ان کو کوئی ہمیں میسر کرے, یا جو اس ملک کو کچھ سیدھی راستے پہ چلنے کے لیے لگا تو دے. جو لگاتا ہے, جو سیدھا راستہ دکھاتا ہے, اس کو پکڑ کے تو ٹھوک دیتے ہیں جیلوں میں. کیونکہ ہمارے دشمن نہیں نا چاہتے یہ ملک جو ہے وہ سیدھے راستے پہ چلے, کوئی ترقی کرے. اس کو ترقی تو کرنے نہیں دینی, اس کو ایسے ہی رولنا ہے, اور اس کی عوام کو بھی ایسے ہی رولنا ہے. بس سردیوں میں گیس نہیں دینی, گرمیوں میں بجلی نہیں دینی, تو بس ایسے ہی رول کے رکھنا ہے ان کو. اللہ تعالیٰ ان کو پوچھے, اللہ تعالیٰ ان کا اس دنیا میں یہ حساب لے. آخرت میں تو یہ یقین ہی نہیں رکھتے نا, یہ جو ظالم لوگ ہیں یہ آخرت پہ تو یقین ہی نہیں رکھتے. یہ تو سمجھتے ہیں پتہ نہیں ہمارا حساب ہونا ہی نہیں ہے. میری تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جنہوں نے پاکستان کو اس نیز کے اوپر پہنچایا ہے, جو صاحب اختیار ہیں, جن کے پاس اختیار ہوتے ہوئے بھی انہوں نے صرف اپنے پیٹ ہی پالے ہیں, اپنی فیملی, اپنے خاندانوں کو ہی نوازا ہے, اپنے دوستوں رشتہ داروں کو نوازا ہے. ایسے جو صاحب اختیار ہیں جنہوں نے جو اس ملک کو بہتر کر سکتے تھے, لیکن انہوں نے اپنے حالات بہتر کر لیے, اپنے خاندان کے حالات بہتر کر لیے, ان کو اللہ تعالیٰ اس دنیا میں اس کا حساب لے. ہماری آنکھوں کے سامنے ہمیں بھی پتہ چلے کہ یہ ہے, یہ پڑا ہوا ہے اس کا خاندان, جس نے اس اپنے خاندان کو, اپنے دوستوں یاروں کو نوازنے کے لیے ہمارے پیارے پاکستان کے خزانے کے ساتھ یہ کیا ہے. یہ پڑے ہوئے ہیں, پورا خاندان ادھر رول رہا ہے. یا اللہ ان کا اس دنیا میں حساب لے, ہمارے سامنے حساب لے, ان کو عبرت کا نشان بنا. ادھر انہوں نے ہمارے پاکستان کی یہ سانس جو آکسیجن تھی وہ بھی آلودہ کر دیا ان نااہلوں نے. ان کیا کہوں اب ان کو, صبح یقین کرو اتنا انہوں نے سارا موڈ ہی خراب کر دیا ظالموں نے. اللہ تعالیٰ ان کو نیست و نبود کر دے, خاندان سمیت. اس دنیا میں ان کا ایسا حساب لے کہ دوبارہ کس کی جرت نہ ہو پاکستان کے خزانے کو کی طرف دیکھ بھی سکے. وہاں سے چوری تو کیا کرنا ہے. یا اللہ انہوں نے جو لندن, دبئی, امریکہ, آسٹریلیا, بیلجیم میں جو ادھر سے چوری کر کے پیسہ جائیدادیں بنائی ہیں, یا اللہ ان کو ادھر ہی دفن کر دے ان جائیدادوں کے اندر. یا اللہ ان کو غرق کر دے, تاکہ ان کو دیکھ کے دوبارہ کوئی ایسی جرت نہ کرے ہمارے ملک کے ساتھ. یا اللہ ان کو کوئی عدالتیں نہیں پوچھتی, یا اللہ ان کو کوئی ادارے نہیں پوچھتے. یا اللہ یہ خدا بنے ہوئے ہیں, یا اللہ یہ فرعون بنے ہوئے ہیں. یا اللہ ان کو تو نیست و نابود کر. یا اللہ انہوں نے ہمارے پاکستان کا کیا حال کر دیا ہے. یا اللہ ہم سانس بھی نہیں لے سکتے, ان کو تباہ و برباد کر دے. یا اللہ